आए रोज़ फेसबुक पर आप ऐसी वीडियोस देखते हैं जिनमें गन पॉइंट पर राह चलते मुसाफिरों को लूट लिया जाता है। कुछ तो ऐसी वीडियोस होती हैं कि जिनमें एक माँ अपने बच्चों को स्कूल से वापस लेकर आ रही होती है और दो लोग मोटरसाइकिल पर आते हैं और गन पॉइंट पर उसका जेवर भी उतरवाते हैं। जेवर उतरवाने के बाद उसके पर्स से जो भी पैसे पड़े होते हैं वो भी निकाल लेते हैं और उसके साथ साथ उसके बच्चों के सामने उससे कुछ नाज़ेबा हरकतें करते हैं और फिर वो पैसे लेकर चले जाते हैं। एक वाक़या जो मैंने खुद अपनी आँखों से देखा कि एक लड़का खड़ा हुआ था, कुछ बाइक पर सवार होकर कुछ लोग आए, गन पॉइंट पर उसका मोबाइल छीन कर ले गए। उसको पैसे निकालने को भी कहा तो किसी ने बीच में मुज़ाहमत की और मुज़ाहमत करने के बाद उन्होंने गन फायर किया और फायर करने के बाद वो वहाँ से भाग गए। और इस तरह के बहुत से किस्से जब देखने को मिलते हैं, जब फेसबुक पर देखता हूँ तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के कुछ अहकामात याद आते हैं जो उन्होंने अपनी कौम से किए थे। उनकी कौम नाप तोल में कमी करती थी और हराम तरीक़ों से उन्हें पैसे कमाने का लत पड़ चुकी थी और उन्हें बस पैसे से गर्ज़ थी कि वो कहीं से भी आए। और मदियन जो था, यानी जिस शहर के वो रहायशी थे, वो उस वक़्त के ज़माने में एक बहुत बड़ा तजारत का सेंटर था और काफ़िले आते थे उन राउट्स पे, काफ़िले गुज़रते थे तजारत के लदे हुए। तो उनकी कौम डाके वगैरह डालने में, चोरी चकारी में भी वो लोग बढ़ चुके थे और चोरी के ज़रिए डाके करके भी पैसे इकट्ठे करने को उन्होंने अपना पेशा बना लिया था। जब उनकी ये आदतें हद से बढ़ गईं और ये फ़साद पैदा करने लगे और खून रेज़ी करने लगे ऐसे इंसिडेंट से, तो अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को तालीमात देकर भेजा कि वो अपनी कौम को राह रास्त पर लाएं। तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो कि मुसाफिरों को लूटने में और चोरी करने को अपना हुनर और पेशा बना चुकी थी, हज़रत शुएब ने अहले मदियन तक अल्लाह ताला का ये पैगाम पहुँचा, वला तक़उदू सिरातिम तुअदून, और मत बैठा करो रास्तों पर कि तुम डरा रहे हो राहगीरों को, वतसद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमना बिही, और रोक रहे हो तुम लोगों को अल्लाह के रास्ते से जो कि ईमान ले आया है, वतबगूनहा इवजा, और तलाश करते हो तुम उसमें ऐब, वज़कुरू इज़ कुंतुम वक़लीलन फ़कस्सरकुम, और याद करो उस वक्त को कि जब तुम थोड़े थे तो अल्लाह ताला ने तुम्हें बढ़ा दिया, वंजुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़सिदीन, और देख क्या अंजाम हुआ फ़साद बर्पा करने वालों का। ये बात हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से की थी। लेकिन कुरान करीम एक ऐसी किताब है और इसकी आयात की हिकमत ऐसी है कि आप उसको किसी एक टाइम फ्रेम पर फिट नहीं कर सकते। यानी कि आप ये नहीं कह सकते कि ये अहकामात सिर्फ़ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम के लिए हैं। आप इन आयात को पाकिस्तान के जो प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस हैं या दुनिया में कहीं भी जहाँ पर ऑपरेशन हो रहा है, आप वहाँ पर फिट कर सकते हैं। सबसे पहले तो रास्ते में मत बैठो कि तुम राहगीरों को डरा रहे हो, बिकॉज दिस वर्ल्ड बिलोंग्स टू अल्लाह अलमाइटी एंड ही इज़ द किंग ऑफ दिस किंगडम, और अल्लाह ताला की ज़मीन पर कोई किस्म की पाबंदी नहीं है। कहते हैं कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने आज़ाद फितरत पर पैदा किया है, तो तुम खुदा के रास्ते में मत बैठो कि तुम उसके राहगीरों को डरा रहे हो, यानी भटका रहे हो कि वो एक बंदा जो खुदा के रास्ते पर चल रहा है या उसकी दुनिया में आया है, वो फ्री है कि वो दुनिया में कहीं भी सफ़र करे, और तुम लोग क्या करते हो कि तुम लोग राहगीरों को डराते हो खुदा के रास्तों में बैठकर, और जो लोग नेक हैं यानी कि उनके ऊपर जुल्म सितम करके तुम उनको रास्ते से भटकाते हो, ऑप्रेस करते हो, और फिर तुम ऐब तलाश करते हो लोगों में, लोगों की ज़िंदगियों में, ख़ुसूसन वो लोग जो मोमिनीन हैं, तुम उनके लाइफस्टाइल में ऐब तलाश करते हो, तुम उनकी ड्रेसिंग में ऐब तलाश करते हो, उसमें ऐब तलाश करते हो। तो ये पाकिस्तानियों पर भी फिट बैठ सकती है, ख़ुसूसन वो लोग जो चोरी चकारी और डाका ज़नी में पड़े हुए हैं। उनके लिए ये हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का मैसेज है, उनके लिए नहीं बल्कि तमाम दुनिया के लोगों के लिए शुएब अलैहिस्सलाम के ज़रिए ये मैसेज दिया गया है कि खुदा के बंदों को परेशान मत करो, रास्ते में बैठकर
ان کے جان و مال کے تحفظ کے ساتھ مت کھیلو، کیونکہ یہ دنیا جو ہے یہ ایک امتحان گاہ ہے. دس از اے ٹرائل. اگر اس نے تمہیں آج چھوٹ دے رکھی ہے تو کبھی نہ کبھی تم نے اس کے دربار میں ضرور پیش ہونا ہے. تو یہ بات ضرور یاد رکھنا کہ وہاں پہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا. اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب تم تھوڑے تھے. اب پاکستانی سوچ سکتے ہیں کہ جب ہندوستان میں تمام مسلمان متحد ہو کر رہتے تھے. آج بھی ہندوستان میں مسلمان بہت زیادہ ہیں، لیکن تب یہ تھے کہ تب ہندو ایک جوائنٹ فورس تھے اور مسلم کو ایک سائڈ پہ تھا اور برٹش ایک سائڈ پہ تھے، اور مسلم بہت کم تھے. ہندو بھی تعداد میں زیادہ تھے اور برٹش بھی تعداد میں زیادہ تھے. تو اس کے باوجود جب تم تھوڑے تھے اور آج تم ایک کنٹری میں آزاد ہو کہ تمہاری تعداد زیادہ ہے، تم مائنورٹی میں نہیں ہو، تم میجورٹی میں ہو، تو اس وقت کو یاد کرو کہ جب تم تھوڑے تھے تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں زیادہ کر دیا، تمہاری اسٹرینتھ زیادہ کر دی. یہی حال دوسری کنٹریز کا بھی کہہ لیں کہ جب بھی کسی بھی دور میں جب مومنین شروع میں قلیل ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی مدد کر کے ان کو اسٹرینتھ میں زیادہ کر دیتی ہے. لیکن جب وہ اسٹرینتھ میں بڑھتے ہیں تو اسٹرینتھ میں بڑھنے کے بعد وہ اپنی ایکچول ریزننگ کو بھول جاتے ہیں، اور ایکچول ریزننگ کو بھول جانے کے بعد وہ بھٹک جاتے ہیں. آپ عربوں کی مثال لے لیں کہ آج وہ جتنا پیسہ پلیئرز کو بائی کرنے میں لگاتے ہیں، ڈیفرنٹ قسم کے انہوں نے انٹرٹینمنٹ کے لیے کلبز بلائے ہوئے ہیں، تو جتنے یہ کانٹریکٹ آفر کیے جاتے ہیں کسی بھی لیگ میں، ان کانٹریکٹ سے کتنی پاورٹی لائنز کو کم کیا جا سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں کیا جاتا. تو یہ جو طریقہ کار بنایا ہوا ہے اس میں یہ تلقین گئی ہے کہ ایسی چیزوں سے اجتناب کرو. جب حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو ہر طریقے سے بلایا اور ہر طریقے سے ان کو اٹریکٹ کیا اپنی باتوں کی طرف، تو جب وہ نہیں مانے، جب وہ حضرت شعیب علیہ السلام کے میسج پر نہیں آئے اور اپنی عادات میں مشغول رہے، تو پھر قرآن کریم نے آگے یہ کہا ہے کہ فانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین، تو دیکھو کہ فساد برپا کرنے والوں کے ساتھ کیا انجام ہوا. فأخذتهم الرجفة، اور پھر پکڑ لیا انہیں زلزلے نے. فأصبحوا فی دارہم جاثمین، اور پڑے رہے اپنے گھروں میں منہ کے بل. تو پھر زلزلے نے قوم شعیب علیہ السلام کو آ گھیرا اور وہ اپنے گھروں میں جس طرح پڑے ہوئے تھے منہ کے بل اسی طرح پڑے رہے. تو یہ انجام ہوا ان لوگوں کا جو حضرت شعیب علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل نہ کر پائے، اور چوری، ڈاکہ زنی، لوگوں کو اصل راستے سے بھٹکانا، ان میں عیب تلاش کرنا اور پھر ان عیب کو تلاش کر کے ان کی زندگی کو اجیرن بنانا، یہ ان لوگوں کے مشغلے تھے. تو ان کے ساتھ یہ انجام ہوا کہ ایک زلزلے نے انہیں پکڑ لیا. اب کچھ لوگ اس چیز پر کہتے ہیں کہ آج کل کی دنیا میں اتنے ظلم ہو رہے ہیں تو خدا کی طرف سے عذاب کیوں نہیں آتا، یا ان لوگوں کی پکڑ اتنی زیادہ کیوں، یعنی ان لوگوں کو اتنی ڈیل کیوں دی گئی ہے. تو جب بھی کسی قوم پر عذاب آیا ہے اس کے بعد اس کے نام و نشان مٹ گئے اور وہ دنیا والوں کے لیے عبرت ہو گئی. یہ قوم آخری قوم ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم ہے. ان کی پکڑ قیامت کے زلزلے کے بعد ہی ہوگی، اور قیامت کے زلزلے کے بعد جب ایک حشر کا میدان سجے گا تو اس میدان میں ان لوگوں کی پکڑ ہوگی، اور ان لوگوں کو جو عذاب ہوگا وہ ابدی ہوگا. ان لوگوں کے ساتھ ان لوگوں کا انجام بھی ان لوگوں کے ساتھ ہی ہوگا، اور کچھ لوگوں کی جو پکڑ ہے وہ دنیا میں ہی ہو جاتی ہے. تو خدارا شعیب علیہ السلام کے اس میسج کی نفی نہ کریں. یہ آپ اور میں ہم پڑھتے ہیں، اور دنیا کی ڈیفرنٹ ٹیکسٹ بک میں ہمیں یہ چیزیں پڑھائی جاتی ہیں، چاہے وہ جسٹس کی ہو، چاہے وہ مورلز کی ہو، چاہے وہ فلاسفی کی ہو، چاہے وہ سائنٹیفک ہو. ہر بکس میں ان چیزوں کو غلط قرار دیا جاتا ہے، امورل قرار دیا جاتا ہے، اور ان کی سویئر پنشمنٹ ہے. ایک پنشمنٹ اس دنیا کی زندگی میں اور ایک پنشمنٹ آخرت کی زندگی میں. تو ڈونٹ بینڈ دا رولز، آلویز فالو دا ریلیجن آف دا گاڈ.